दोस्तों, जब हम सारा दिन काम करके रात को अपने बिस्तर पर लेटते हैं तो फौरन नींद आ जाती है, या फिर लेट करके अपने मोबाइल फोन्स में सोशल मीडिया का बेमकसद इस्तेमाल करते रहते हैं, जिससे हमारी नींद में खलल पैदा होती है और हम रात भर बेचैनी से गुजारते हैं। हम मुसलमानों के लिए ये ज़रूरी है कि सोते वक्त अल्लाह ताला का नाम पढ़ करके सोएं, और जब हम कुरान पाक की सबसे ताकतवर आयत यानी आयतल कुर्सी पढ़कर के सोते हैं तो अल्लाह ताला हमारी हिफाजत के लिए एक फरिश्ता भेजता है जो बुरे ख्वाबों और तमाम बुराइयों से पूरी रात हमारी हिफाजत करता है, और हम पूरी रात अल्लाह ताला की हिफाजत में सुकून की नींद सोते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको आयतल कुर्सी में छुपी हुई कुछ ऐसी निशानियों के बारे में बताएंगे जिनको जानकर आप हैरान रह जाएंगे। इसलिए दोस्तों, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको थोड़ा ये भी बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी, एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं हैं। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं, और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। कुरान पाक का हर एक लफ्ज़ एक मौजज़ा है, तमाम इंसानियत के लिए हिदायत का रास्ता है। लेकिन कुरान पाक में कुछ आयत ऐसी भी हैं जो अपने अंदर मौजूद खुसूसियात की वजह से एक अहम मुकाम रखती हैं, और कुरान में आयतल कुर्सी को ये मुकाम हासिल है जिसमें अल्लाह ताला की हकीमत आला का बेहतरीन खुलासा मौजूद है, और जिसकी बिना पर ये आयत कुरान की सबसे बड़ी और सबसे अहम आयत तस्लीम की जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि कुरान की सरदार आयत आयतल कुर्सी है। जब हम इस आयत में मौजूद मकसद को तलाश करते हैं तो हमें मालूम होता है कि अल्लाह ताला ने हम पर कितनी नेमतें नाजिल की हैं, तो हमें अल्लाह ताला के सामने सजदा करके उसका शुक्र अदा करना चाहिए। लेकिन 5 दफ़ा हम अपनी बिज़ी ज़िंदगी में इतना खो जाते हैं कि हम अपने इर्द गिर्द अल्लाह ताला की नेमतों को नज़रअंदाज कर देते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं हमें हमारे नाशुक्र दिल के अंदर ये खालीपन महसूस होने लगता है कि हम जो भी कुछ कर रहे हैं ये अल्लाह ताला के हुक्म और फजल के बगैर मुमकिन नहीं है, तो हम उसका शुक्र अदा क्यों नहीं अदा करते। अगर कहीं ये तमाम नेमतें अल्लाह ताला हमसे वापस ले ले तो तब हमारा क्या हाल होगा। ये सवाल जब किसी के जहन में आता है तो वो अल्लाह ताला की उन तमाम नेमतों का शुक्रगुजार बन जाता है। जब हम आयतल कुर्सी पढ़ते हैं तो हम अल्लाह ताला की अज़मत को तस्लीम करते हैं, और जब हम आयतल कुर्सी के आखिरी में ये पढ़ते हैं और वही है बुलंद सबसे अज़मत वाला, तो हम उस अजीम ताकत का शुक्र अदा करते हैं। और जब हम नमाज के आखिरी में आयतल कुर्सी पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला हमारे दिलों को अपनी नेमतों और शुक्र से भर देता है। हदीस पाक में आयतल कुर्सी को कुरान की सबसे अफजल आयत करार दिया गया है। बचपन से लेकर अब तक दिन में हम कई मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ते हैं। घर से निकलते वक्त, घर में दाखिल होते वक्त, सफ़र में, किसी भी मुश्किल या मुसीबत में। लेकिन अक्सर हम इसके मायनों से ना वाकिफ़ होते हैं। हदीस पाक के मुताबिक इसे हर फ़र्ज़ नमाज के बाद पढ़ने से जन्नत में दाखिल की ज़मानत है। जो शख्स इसे सुबह पढ़े उसकी शाम तक अल्लाह ताला हिफाजत फरमाता है, और जो शख्स शाम को पढ़े अल्लाह ताला सुबह तक उसकी हिफाजत फरमाता है। रिवायत में है कि इस अकेली आयत मुबारका के नज़ूल के वक्त 30,000 फरिश्ते
اور بعض روایت کے مطابق 70,000 فرشتے اترے تھے، جس سے اس کی شان ظاہر ہوتی ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، معراج کی رات مجھے 3 نور دکھائی دیے۔ پوچھنے پر پتہ چلا ایک آیت الکرسی کا، دوسرا سورہ یاسین اور تیسرا سورہ اخلاص کا نور ہے۔ میں نے جب آیت الکرسی کے متعلق سوال کیا تو اللہ تعالیٰ نے کہا، جو اس کا پڑھنے والا ہوگا وہ میری ضرور زیارت کرے گا، چاہے ایک بار ہی اس کو پڑھا ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے آیت الکرسی اپنے گھر میں تلاوت کی تو 30 دن تک اس کے گھر میں شیطان نہیں آ سکتا، اور 40 دن تک جادوگر کا جادو اثر نہیں کرے گا۔ آیت الکرسی کی پہلی آیت کی شروعات اللہ کے 2 خوبصورت ناموں پر ہوتی ہے، یعنی الحی القیوم، یعنی وہ ذات جو اپنے بل پر قائم ہے اور سب کو قائم رکھنے والی ہے اور سب کو سنبھالنے والی ہے۔ اب حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس پہلی آیت کے پہلے جملے کا اس آیت کے آخری جملے کے ساتھ گہرا تعلق ہے۔ اس آیت کے آخری جملے میں پھر سے اللہ تعالیٰ کے 2 نام آئے ہیں جو اس طرح سے ہیں، وہی ہے سب سے بلند عظمت والا۔ اس آیت کے دوسرے جملے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، نہ اس کو اون آتی ہے نہ ہی اس کو نیند آتی ہے۔ تمام مخلوقات وقت کے ساتھ سست پڑ جاتے ہیں اور آرام مانگتے ہیں، نیند چاہتے ہیں، سوئے بغیر رہ ہی نہیں سکتے، اور نیند موت کی ہی ایک صورت ہے۔ اس لیے اس آیت کے اس حصے میں ذکر ہے کہ جو ذات پاک، زمان و مکان کا حاکم، طاقت کا سرچشمہ، ہر لحاظ سے مکمل اور چوکس، اپنی مخلوقات کے ہر ذرے سے باخبر ہے۔ اب اس آیت کے 8ویں جملے میں دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے، اور جو کچھ آسمان میں ہے اور جو کچھ اس زمین میں ہے سب کچھ اسی کا ہے۔ اس آیت کا دوسرا جملہ اصل میں اس کے 8ویں جملے کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، جس میں اللہ یہی فرماتا ہے کہ نیند اور آرام اس کی پیدا کردہ مخلوق کے لیے ہے۔ اللہ تعالیٰ نہ سوتا ہے اور نہ اسے اون آتی ہے۔ اب تیسرے جملے میں ذکر ہے، جو آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے سب کچھ اسی کا ہے۔ اس بات کو سمجھنے کے لیے ہمیں 2 ناموں کو سمجھنا ہوگا، ایک مالک اور دوسرا ملک۔ مالک کا مطلب ہوتا ہے آنر اور ملک بادشاہ کو کہتے ہیں۔ اب ان دونوں میں بہت زیادہ فرق ہے۔ ملکیت چیزوں کی ہوتی ہے جبکہ بادشاہت لوگوں پر کی جاتی ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے سب کچھ اسی کا ہے، وہ ہر چیز کا جو اس نے پیدا کیا اس کا مالک ہے۔ اب اس آیت کے 7ویں جملے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اس کی کرسی سب آسمان اور زمین پر حاوی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ اپنی کرسی کی بات کر رہا ہے تو مطلب ہے کہ وہ اپنے بادشاہیت کی بات کر رہا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ مالک بھی ہے اور ملک بھی ہے۔ پھر 4تھے جملے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، کون ہے جو اس کے سامنے اس کی اجازت کے بغیر کسی کی سفارش کر سکے؟ پھر 6 جملے میں فرماتا ہے، وہ اس کے علم میں کسی بھی شے کا احاطہ نہیں کر سکتے مگر جتنا وہ چاہے۔ اب 6 اور 4 جملہ جو ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہیں۔ پہلا جملہ اور جملہ نمبر 9، دوسرا اور 8واں جملہ، تیسرا اور 7واں جملہ، 4 اور 6 جملہ ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہیں۔ تو باقی کون سا جملہ رہ جاتا ہے؟ تو وہ ہے جملہ نمبر 5، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ جانتا ہے جو ان سے پہلے ہو چکا ہے اور جو ان کے بعد ہونے والا ہے۔ یہ جملہ اس آیت کے بالکل درمیان میں ہے، جس سے پہلے اور جس کے بعد میں کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے اس کے بارے میں اس 5ویں جملے میں فرمایا ہے کہ وہ سب جانتا ہے اور اس سے کچھ بھی چھپا نہیں ہے۔
اب اللہ کے سوا ایسا کون کہہ سکتا ہے؟ بے شک قرآن اللہ کے الفاظ ہیں جن کی ایک ایک آیت ہمارے لیے ہدایت کا راستہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، کمنٹ میں آمین ضرور ٹائپ کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔